बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इमरान खान और बुशरा बीबी से मुतल्लिक एक बहुत बुरी खबर है और वो खबर ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी जिनके हवाले से तोशाखाना 2 केस उसकी अडयाला जेल में समाअत हुई और इमरान खान और बुशरा बीबी की बरियत के हवाले से उनकी बरियत के हवाले से जो अडयाला जेल में समाअत हुई है उसके ऊपर बात करूंगा। दूसरा मामला ये है कि काजी फाइज ईसा साहब की बतौर चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट तैनाती के खिलाफ जो नजर सानी की दरख्वास्त थी उसको खारिज कर दिया गया। 6 रुकनी आईनी बेंच जिसको जस्टिस अमीनुद्दीन खान हेड कर रहे हैं, उस 6 रुकनी आईनी बेंच ने यह फैसला दिया है कि नजर सानी की दरख्वास्त खारिज की जाती है। अब जो खबर है उसकी तरफ आने जा रहा हूं। इमरान खान और बुशरा बीबी की तोशाखाना 2 केस में बरियत के हवाले से दरख्वास्त पर समाअत अडयाला जेल में हुई। अडयाला जेल में इस हवाले से दरख्वास्त पर जो है वो समाअत हो रही थी और अडयाला जेल में जब समाअत हो रही थी तो अडयाला जेल में समाअत के दौरान अदालत ने बरियत की दरख्वास्तों पर पहले से महफूज फैसला सुनाते हुए इमरान खान और बुशरा बीबी की दरख्वास्तें मुस्तरद करते हुए खारिज कर दी। अब दरख्वास्तें जो हैं वो मुस्तरद भी हो गई हैं और खारिज भी हो गई हैं। इसका मतलब कि जमानत वाला जो प्रोग्राम है वो तो बढ़ गया, अब जमानत नहीं होगी। लेकिन इसमें एक जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि जो बरियत की दरख्वास्तों पर समाअत हो रही थी अडयाला जेल के अंदर, इसमें एक चीज जो सुनने वाली है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि अदालत ने बरियत की दरख्वास्तों पर पहले से महफूज फैसला सुनाते हुए इट मींस कि इमरान खान और बुशरा बीबी की जमानत का इसमें कोई इम्कान नहीं है। इमरान खान साहब के हवाले से मैं राना सनाउल्लाह साहब को, मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं उनको सुन रहा था, तो राना सनाउल्लाह साहब उसमें बता रहे थे और वो एक टॉक शो में बैठकर इस बात का तस्करा कर रहे थे कि इमरान खान को अल-कादी ट्रस्ट केस में भी सजा होनी है। अब इमरान खान साहब का जो मुस्तकबिल है वो तो तारीक नजर आ रहा है। सॉरी टू से, अगर किसी को बुरा लगता है तो उसको हजार बार लगे, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है वो यही है। अब इमरान खान साहब के हवाले से तो एक तो ये चीज क्लियर हो गई है। हाँ, बुशरा बीबी जो है उनको अगर किसी और केस में गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनको अल-कादी ट्रस्ट केस में गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनको 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसमें गिरफ्तार कर लिया जाए, मैं कुछ कह नहीं सकता। तो बुशरा बीबी जो है उनका तो मुस्तकबिल किसी हद तक ये कहा जा सकता है कि वो इस तशवीशनाक हालत पर नहीं खड़ा हुआ। इमरान खान साहब के हवाले से एक चीज तो क्लियर है कि जैसे ही इमरान खान साहब एक केस से निकलेंगे दूसरे में इनको गिरफ्तार कर लिया जाए, लेकिन अभी तक तो चूंकि वो रिहाई उनको नहीं मिली, अभी तक तो वो अडयाला जेल में है, अडयाला जेल की कस्टडी में है, तो इमरान खान साहब का मामला तो मुश्किल नजर आ रहा है। हाँ, जहां तक बात है तोशाखाना 2 केस की, तो इसमें अब आपको पता है चूंकि जब आईनी बेंच बन गया तो तमाम मुकदमात आईनी बेंच के सामने आने हैं, तमाम मुकदमात की हियरिंग आईनी बेंच करेगा। अब आईनी बेंच के सामने बहुत सी चीजें आएंगी। अब जिस तरह आईनी बेंच के सामने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो नजर सानी की दरख्वास्त दायर करेगा, जो 12 जुलाई का फैसला है मखसूस नशिस्तों का। अच्छा, पहले तो ये भी बहाम खड़ा हुआ था कि क्या नजर सानी की जो दरख्वास्त है वो सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट सुनेगा या आईनी बेंच सुनेगा। अब इसमें एक चीज क्लियर कर दूं कि जैसे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना है, 26वीं आईनी तरमीम में यह लिखा है कि आईनी बेंच तमाम मुकदमात सुनेगा। अब जैसे जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की बतौर बलोचिस्तान हाई कोर्ट जो चीफ जस्टिस तकर्री थी उसके खिलाफ नजर सानी की दरख्वास्त दायर की गई थी और उस पर आईनी बेंच ने उस नजर सानी की दरख्वास्त को खारिज करते हुए फैसला सुना दिया है कि हम आपकी नजर सानी की दरख्वास्त को खारिज कर रहे हैं। अब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ जो दरख्वास्त दायर की गई थी, दरख्वास्त गुजार के वकील रियाज हनीफ ने अदालत में यह कहा कि 40 साल भुट्टो केस सुप्रीम कोर्ट में 40 साल ऐसे ही पड़ा रहा।
لیکن اس کا سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا. انہوں نے کہا کہ جی جو انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے بھٹو کیس بھی 40 سال بعد سنا. تو پھر جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ ہم آپ سے جواب مانگ رہے ہیں, آپ جواب نہیں دے رہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا کہ آپ بہت پرسنل ہو رہے ہیں اور آپ اس کو پرسنل لے رہے ہیں, تو بہتر ہے کہ آپ پرسنل ہونے کی بجائے آپ پوائنٹ کے اوپر بات کریں. انہوں نے کہا کہ آپ کو چھوڑ دیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جان. جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ٹو دا پوائنٹ بات کریں, عدالت کے سامنے وہ چیز رکھیں جو چیز آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. لیکن سر جنہوں نے عدالتوں کا قیمتی وقت برباد کرنا ہو, جنہوں نے عدالتوں کا قیمتی وقت ضائع کرنا ہو, جنہوں نے عدالتوں کو پولیٹیکل کیسز میں الجھانا ہو, وہ پھر ایسے ہی کرتی ہیں نا, آئیں بائیں شائیں, تو وہی کام ہوتا ہے. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بطور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ تقرری کے خلاف جو نظر ثانی کی درخواست تھی, اس پر 6 رکنی آئینی بینچ نے فیصلہ سنا دیا ہے کہ اس کو خارج کیا جاتا ہے, اس کو خارج کیا جاتا ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو تو انصاف بھی اسی عدالت سے ملا, اور ان کو تب بھی اسی عدالت سے انصاف ملا تھا جب پورا سسٹم ان کے خلاف تھا, جب انہوں نے بطور ایک عام شہری کے اپنے آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش کیا اور اپنے تمام ایسٹس, تمام پراپرٹیز کا ریکارڈ عدالت کے سامنے رکھا اور کہا کہ جی آپ کر لیں اس کی تحقیقات, اور اس کی جو ہے وہ لائیو سٹریمنگ ہونی چاہیے, پوری قوم کو پتہ چلنا چاہیے. اور 10 رکنی جو لارجر بینچ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ایک صدارتی ریفرنس بھیجا گیا تھا صدر مملکت کے ایڈوائس کے اوپر, اس وقت کی حکومت عمران خان کے ایڈوائس کے اوپر, اور جس کو اس وقت ایک وکیل تھے جو پرویز مشرف کے بھی وکیل رہے, الطاف حسین کے بھی وکیل رہے, فروغ نسیم صاحب دی گریٹ ماشاءاللہ سبحان اللہ کے, انہوں نے جا کر کہا کہ جی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی پراپرٹیز سے متعلق سپریم کورٹ آف پاکستان میں ریکارڈ پیش کر دیا ہے. تو سر وہ سسٹم جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف تھا تب بھی وہ عدالت سے سرخرو ہوئے, تب بھی وہ عدالت سے سرخرو ہوئے. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو انصاف اس عدالت سے ملا جس عدالت کے منصف عمران خان صاحب کی سہولت کاری میں ملوث تھے. ثاقب نثار, جسٹس گلزار, عمر عطا بندیال, آصف سعید کھوسا, عظمت سعید شیخ, اعجاز الحسن, اعجاز افضل, میں پھر کس کس کا نام لوں. کیا جاوید ہاشمی صاحب نے یہ نہیں کہا تھا کہ عمران خان نے کہا تھا کہ جی آنے والے جج ہمارے ہیں, اور نواز شریف کو جو پینما کے کیس میں نااہل کیا گیا, وہ فخر دورانی جو جیو نیوز کے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, ان سے جو جسٹس اعجاز افضل نے بات کی ہے اس میں وہ کیا انکشافات کر رہے ہیں جی آئی ٹی کے حوالے سے, تمام چیزوں کے حوالے سے, اگر آپ اس کو سن لیں تو سر آپ کے کان کھڑے ہو جائیں گے, آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ نواز شریف کو اس وقت سسٹم سے نکالنے کے لیے کس طرح سسٹم کو استعمال کیا گیا. تو اسی طرح عمران خان صاحب کی تو بریت کی درخواست خارج, بشرا بی بی کی بھی خارج, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو نظر ثانی کی درخواست تھی وہ خارج ہو گئی ہے. تو سر یہ تھیں اہم خبریں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.